मुझे एक बात बताएं, ये जो हिजाब है क्या ये मुस्लिम आइडेंटिटी का कोई मैंडेटरी पहलू है? क्या हिजाब पहनने से ही वो मुस्लिम है या उसके मुस्लिम होने का सबूत हिजाब है, ऐसा कहीं लिखा गया है? क्या ये कहीं कुरान में लिखा हुआ है या कहीं हदीस में लिखा हुआ है कि मुस्लिम आइडेंटिटी या मतलब कोई औरत यदि हिजाब पहनती है तो ही वो मुसलमान कहलाएगी, उसका हिजाब पहनना आवश्यक है, ये तो पहनना ही पहनना है? अक्सर लोग मुकर्रिरीन ख़वातीन के हिजाब के बारे में जिक्र करते हैं अपनी तकरीर में। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान मजीद में पहले जिक्र करते हैं मर्द के हिजाब के बारे में, फिर करते हैं औरत के बारे में। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह नूर में सूरा नंबर 24 आयत नंबर 30 में कि ए मोमिन, जब भी आप कोई खातून को देखेंगे, कोई औरत या लड़की को देखेंगे, अगर आपका दिमाग भटकता है फौरन अपनी नजर नीचे करो। एक बार एक मुसलमान था, एक मुस्लिम लड़का, जो लड़की को देख के बहुत देर तक घूर रहा था। मैंने कहा भाई साहब क्या कर रहे हैं, गलत है। उसने कहा हमारे रसूल ने कहा कि पहली नजर माफ है, दूसरी हराम है, मैंने एक नजर भी मुकम्मल नहीं की अब तक। उसका मतलब ये नहीं कि आप 10 मिनट बिना पलकाए झपकाए लड़की को देखो, घूरो और कहो कि नजर ही पूरी नहीं हुई। अल्लाह के रसूल क्या कहना चाहते थे? अल्लाह के रसूल ये कहना चाहते थे कि अगर गलती से आप कोई लड़की को देखते हैं तो दोबारा मत देखो, ताकि आप उसकी जीनत को देख के ऐश करो। उसके बाद फौरन लिखा है कुरान मजीद में सूरह नूर में सूरा नंबर 24 आयत नंबर 31 में कहा गया मोमिनात से, मोमिन औरतों से आप नजर नीचे करो और अपनी हिफाजत करो और अपना पल्लो, सिर का पल्लो छाती पे ढको और उस जीनत की नुमाइश मत करो सिर्फ जो आमतौर पे दिखी जाती है, जो आप हिजाब को ज़रा रिलैक्स कर सकते हैं, सिर्फ अपने शौहर के साथ, वालिद के साथ, बेटे के साथ, और एक लिस्ट है, बड़ी लिस्ट है जो करीब रिश्तेदार जिससे आप शादी नहीं कर सकते, जो आपके महरम है। इनके अलावा सब लोग के सामने आपको हिजाब करना चाहिए। आम तौर पे हिजाब के उसूल 6 है जो कुरान और हदीस से हमें मिलते हैं। पहला उसूल एक्सटेंट, कौन सा हिस्सा जिस्म का ढका होना चाहिए। आदमी के लिए नाक से लेके घुटने तक कम से कम, और औरत के लिए सारा जिस्म, सिर्फ चेहरा और हाथ हथेली तक दिख सकता है, इसके अलावा सारा जिस्म ढका होना चाहिए। दूसरी शर्त, कपड़े इतने चुस्त नहीं होना चाहिए जिससे आपको फिगर नजर आ सके। तीसरी शर्त, कपड़े खफीफ, पतले नहीं होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट, जिसके थ्रू आप देख सके। चौथी, कपड़े इतने भड़कीले नहीं होना चाहिए जिससे दूसरा जिन्स मुतासिर हो। पांचवी शर्त, कपड़े दूसरे जिन्स के नहीं होना चाहिए, औरत मर्द के कपड़े नहीं पहनना चाहिए, मर्द औरत के नहीं पहनना चाहिए। और छठी शर्त, कपड़े दूसरे मज़ाहिब की निशानी नहीं होना चाहिए। ये 6 शर्तें। और अल्लाह ताला फरमाते सूरह अहज़ाब में सूरा नंबर 33 आयत नंबर 59 में कि रसूल कह दो अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और मोमिन औरतों से कि जब भी वो बाहर जाए वो जिल्बाब पहने, ताकि लोग उसे पहचान सके और लोग उन्हें न छेड़े। कुरान में लिखा गया है कि अल्लाह ताला ने हिजाब फरमाया है ख़वातीन के लिए, जिल्बाब, जिल्बाब मतलब एक ओवरकोट, ताकि लोग उन्हें पहचान सके और उन्हें न छेड़े। मैं आपको सवाल पूछना चाहता हूं, अगर 2 बहनें तो यकसा है, ट्विन्स है, जुड़वा बहनें यकसा दिखती है, दोनों खूबसूरत है, यकसा खूबसूरत है, जुड़वा है, और दोनों अगर बंबई की सड़क पे चल रहे, मिसाल के तौर पे पेडर रोड के ऊपर, और एक बहन पहनती है इस्लामिक हिजाब, सारा शरीर ढका हुआ, सिर्फ चेहरा और हाथ हथेली तक दिख रहे हैं, और दूसरी बहन पहनती है वेस्टर्न क्लोथ्स, मिनीज, शॉर्ट स्कर्ट और शॉर्ट मिनी, और दोनों बहनें चल रहे पेडर रोड के ऊपर, और कोने पे एक लफंगा ठहर रहा है कोई लड़की को छेड़ने के लिए। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, कौन सी लड़की को छेड़ेगा, कौन सी बहन को छेड़ेगा? वो बहन जो इस्लामिक हिजाब पहन रही है कि वो बहन जो वेस्टर्न क्लोथ पहन रही है? वेस्टर्न क्लोथ, मगरिबी लिबास। आसान सवाल, आसान जवाब।
اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ نے کہا خواتین سے کہ اپنے آپ کو ڈھانکو تاکہ لوگ پہچان سکے اور لوگ آپ کو نہ چھیڑے. اس کے بعد اسلامک شریعت میں اگر کوئی آدمی کوئی عورت کا بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے, زنا بالجب کرتا ہے, اسلام میں اس کی سزائے موت. غیر مسلمان کہیں گے سزائے موت؟ آج کی تاریخ میں 21ویں صدی میں اسلام ایک ظالم مذہب ہے, بے درد مذہب ہے. لیکن میں جب یہ سوال پوچھتا ہوں غیر مسلمانوں سے, اور ہزاروں غیر مسلمانوں سے پوچھ چکا ہوں, کہ اگر اللہ نہ کرے, خدا نہ کرے, اگر کوئی آپ کی والدہ کے ساتھ بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے, زنا بالجب کرتا ہے, اور اگر اس بلاತ್ಕಾರ کرنے والے آدمی کو آپ کے سامنے لیا جاتا ہے اور آپ کو جج بنایا جاتا ہے, تو میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ اسے کیا سزا دیں گے؟ 100% غیر مسلمانوں نے کہا ہم اسے دیں گے سزائے موت. کچھ غیر مسلمانوں نے کہا میں تو اسے تڑپا کے ماروں گا. تو یہ ڈوگلے پنا کیوں؟ آپ کے والدہ کو کوئی ریپ کرتا ہے, بلاತ್ಕಾರ کرتا ہے, آپ کہتے سزائے موت. دوسرے کسی والدہ کا ریپ ہوتا ہے, بلاತ್ಕಾರ ہوتا ہے, آپ کہتے سزائے موت, ایک دم خطرناک سزا ہے. کیوں ڈوگلے پنا کیوں؟ آپ جانتے ہیں کہ آج کی تاریخ میں ہم سمجھتے ہیں کہ یو ایس اے سب سے تعلیم یافتہ ملک ہے, سب سے ترقی یافتہ ملک ہے. آپ جانتے ہیں کہ یو ایس اے میں ریپ بڑی تعداد میں ہوتا ہے. اکارڈنگ ٹو FBI اسٹیٹسٹکس آف 1990, FBI اسٹیٹسٹکس سن 1990 میں کہتے ہیں اسٹیٹسٹکس کہ ہر روز 1756 ریپ ہو چکے ہیں. اگر 1996 کی اسٹیٹسٹکس کے حساب سے, نیشنل کرائم انویسٹیگیشن بیورو کے حساب سے, US ڈپارٹمنٹ آف جسٹس, وہ اسٹیٹسٹکس کہتی ہے کہ ہر روز 2713 بلاत्कार ہوئے آن ایوریج ان USA. 1990 میں 1756, 1996 میں 2713. ہو سکتا ہے USA کے لوگ ذرا مرد بن گئے. اور ابھی 2008 کی اسٹیٹسٹکس کہتی ہے, انویسٹیگیشن کرائم وکٹمائزیشن بیورو رپورٹڈ 1,25,910. سب رپورٹ نہیں ہوتے. 1990 میں رپورٹ 16%. اگر ملٹیپلائی کریں گے وہ بھی تعداد ہو جاتی ہے ہر روز 2000 سے زیادہ ریپ. امریکن اسٹیٹسٹکس کہتی ہے ہر 32 سیکنڈ میں ایک بلاत्कार, ایک ریپ ہو رہا ہے USA میں. میں یہاں تقریر 2 گھنٹے سے کر رہا ہوں, اس 2 گھنٹے میں 200 سے زیادہ ریپ ہو چکے ہیں USA میں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر ہم اسلامک شریعت USA میں نافذ کریں, ہر مرد کوئی لڑکی کو دیکھتا ہے اسے نظر نیچے کرنا چاہیے, ہر خواتین حجاب میں ہو, سارا جسم ڈھکا ہونا چاہیے, صرف چہرہ یا ہاتھ دکھ سکتا ہے. اس کے بعد اگر کوئی مرد کوئی عورت کا بلاत्ਕਾਰ کرتا ہے, ریپ کرتا ہے, سزائے موت. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ USA میں ریپ کی تعداد, بلاत्कार کی تعداد بڑھیں گی, وہیں کے وہیں رہیں گی یا گھٹیں گی؟ گھٹیں گی. آپ اسلامک شریعت نافذ کرو, فوراً رزلٹس. اسی لیے سارے دنیا میں اگر کوئی دیش ہے, اگر کوئی ملک ہے جہاں سب سے کم ریپ ہے, بلاत्कार ہے, وہ سعودی عربیہ. آپ اسلام کی شریعت کو نافذ کرو, فوراً رزلٹس ملیں گا. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اسلام اچھی باتیں کرنے کے علاوہ ایک ایسا طریقہ آپ کو دکھاتا ہے جس سے آپ وہ اچھی بات معاشرے میں قائم کر سکو. اسی لیے اسلام دین الحق ہے, حق کا مذہب ہے. اچھی باتیں کرنے کے علاوہ آپ کو طریقہ بتاتا ہے کس طریقے سے آپ اچھی بات کو عمل میں لا سکے. جس طریقے سے آخری ہفتے سنیچر میں نے کہا تھا ایک تقریر عالمی بھائی چارہ, اسلام میں دکھایا جاتا ہے کس طریقے سے بھائی چارہ عمل میں لا سکے روز. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اسلام ایک واحد مذہب ہے.